अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। शाबानुल मुअज़्ज़म का बाबरकत महीना शुरू हो चुका है। आज इसकी पहली तारीख यकम शुरू हो चुकी है। तो मेरी तरफ़ से इस्लामिक फ़िक़्ह यूट्यूब टीम की तरफ़ से तमाम व्यूवर्स को, सब्सक्राइबर को बहुत बहुत मुबारक हो। जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला का हम पे करम हुआ, हम पे एहसान हुआ कि जिसने मुझे और आपको इस महीने की बाबरकत घड़ियाँ देखने की तौफ़ीक़ रफ़ीक नसीब फरमाई। फ़रमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह अज़्ज़ा व जल का महीना है। तो ये हदीस पाक भी मिलती है कि रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा और रमज़ान ये मेरी उम्मत का महीना है। वीवर, ये वो महीना है जिस महीने के अंदर यकीन जानिए कि हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह पूरे शाबान के रोज़े रखते। आप फरमाती हैं, मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या सब महीनों में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नज़दीक ज़्यादा पसंदीदा शाबान के रोज़े हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल इस साल मरने वाली हर जान को लिख देता है और मुझे ये पसंद है कि मेरा वक्त रुख़्सत आए और मैं रोज़ादार रहूँ। क्या बात है। अल्लाह करीम हमें भी इसी तरह रोज़ा रखने की और इस महीने की कदर व मंज़रत समझने की तौफ़ीक़ रफ़ीक नसीब फरमाए। आज की इस वीडियो के अंदर मैं एक बहुत ही टॉप क्लास, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का वजीफ़ा आप दोस्तों के सपुर्द करना चाहता हूँ कि आपने और मैंने क्या करना है कि यकम शाबान से लेकर 15 शाबान तक ये अमल करना है। चाहे पूरे 15 दिन जारी रखें, चाहे 5 दिन जारी रखें। लिहाजा इन 15 दिनों के अंदर अंदर शाबान की यकम से लेकर शब बारात 15 शाबान तक इस अमल को हमने पूरा करना है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक बहुत ही आसान सी आयत है, सूरत कसस की आयत है, रब्बि इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। फिर सुनिएगा, मैं यहाँ आपके सामने भी अब आयत गुज़र रही है, रब्बि इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ऐ मेरे रब, तू मेरी तरफ़ जो नेमत उतारे मैं उसका मोहताज हूँ। हम हैं ही अल्लाह के मोहताज। तो जी हाँ वीवर्स, इस आयत को कितनी दफ़ा पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, मैं आपको बताने लगा हूँ। इससे पहले अगर आप चाहते हैं कि शाबान के वज़ाइफ़ और वीडियोज़ इसी तरह हम तक मुस्तनद पहुँचते रहें तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बटन पर भी प्रेस कर देना ताकि आपको इसी तरह वीडियोज़ और वज़ाइफ़ मिलते रहें। तो रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, इस आयत को वीवर इस पूरे इन 15 दिनों के अंदर 333 मरतबा पढ़ना है। मैं पहले गुजारिश कर चुका हूँ, चाहे रोज़ाना का मामूल रखें, इसे ऐसे क्या नाम है 50 दफ़ा पढ़ें, 10 दफ़ा पढ़ें, 20 दफ़ा पढ़ें, 25 दफ़ा पढ़ें, चाहे आप 2 दिनों में ये तादाद पूरी कर लें। तो इस तादाद को 15 शाबान तक पूरा करना है। कोशिश, मेरा तो यही मशवरा होगा कि रोज़ाना इस आयत को पढ़ें, रोज़ाना थोड़ा थोड़ा, इस हिसाब से कि ये तादाद 15 दिनों में पूरी हो जाए। रब्बि इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, इस आयत की फ़जीलत और इस आयत की जो फ़यूज़ व बरक़ात हैं, अगर आप समझ जाएं तो आप सारी ज़िंदगी इस आयत का अमल ना छोड़ें। इतना करीमाना अंदाज़ अल्लाह करीम की बारगाह में, मैं कहता हूँ इससे बढ़कर और क्या है कि आदमी अपने आप को फ़कीर बनाकर, मोहताज बनाकर अपने रब की हुज़ूर अर्ज़ कर रहा है कि मेरे रब, तू मेरी तरफ़ जो नेमत उतारे मैं तो उसी का मोहताज हूँ। तो या अल्लाह, मुझ पे तो सब अपनी नेमतों का नज़ूर फरमा। तो जब ये आयत मैं और आप बार बार पढ़ेंगे, मैं कहता हूँ इसे ज़िंदगी में आप अपने ऊपर लागू कर लें। जब मौका मिले बैठ कर इस आयत को पढ़ना शुरू कर दें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल मालिक करीम के करम से आप देखेंगे कि ज़िंदगी की हाजतों और ज़रूरतें कैसे पूरी होती हैं।
جی ہاں، زندگی کی حاجتیں اور یہ کیسے پوری ہوتی ہیں۔ سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے تو ان کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ تھی۔ سبزیاں اور درختوں کے پتے کھا کر جناب موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام سفر طے کرتے رہے، اور جب آپ مدین پہنچے تو بکریوں کو پانی پلا کر سائے میں بیٹھے تو بھوک سے برا حال تھا۔ تو اس وقت یہ دعا فرمائی سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے کہ اے میرے رب، میں بھوکا ہوں، کچھ کھانے کو دلا، اور بے آسرا اور بے وطن ہوں، کوئی ٹھکانہ عطا فرما۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرمائی اور سارا بندوبست فرما دیا۔ تو جی ہاں، یہ عمل، اب اس حدیث کو آپ نے سنا ہے تو اب سمجھ جائیں کہ اس آیت کی کتنی برکتیں ہیں۔ اللہ کا پیغمبر موسیٰ کلیم اللہ رب کے ہاں عرض کر رہا ہے، یا اللہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھلا، بے آسرا ہوں، بے وطن ہوں، مجھے ٹھکانہ عطا فرما، دکھی ہوں، سکھ عطا فرما۔ یہی دعائیں تو ہم نے بھی کرنی ہیں شعبان کے مہینے میں اپنے رب کی بارگاہ میں۔ یا اللہ ہم بیمار ہیں، ہمیں صحت دے۔ یا اللہ ہمارے والدین چلے گئے، ان کی بخشش فرما۔ یا اللہ میرے پاس دولت نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، عزت نہیں ہے، معاشرے میں مجھے کوئی اپنے گلے نہیں لگاتا، سب مجھے چھوڑ دیتے ہیں، کریمہ میں تیری بارگاہ ہی میں تو حاضر ہوں۔ یقین جانیے یہ عمل آپ کی زندگی کو چار چاند لگا دے گا۔ میری وہ بہنیں، وہ بیٹیاں، وہ جو رشتوں کے معاملات میں پریشان ہیں، تو وہ اپنی خواہش ذہن میں رکھ کر اللہ کے حضور اچھے رشتے کی طلب کے لیے اس آیت کو پڑھنا شروع کر دیں۔ پہلے تو میں نے کہا نا کہ اتنی تعداد میں پڑھو، اب میں اتنی گزارش کرتا ہوں کہ اسے لا تعداد پڑھو 15ویں شعبان تک، جتنا پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ 15ویں شعبان جب آئے گی، اپنے رب کے حضور جب رحمتوں والی، کرم نوازی والی رات آئے گی، تو اپنے رب کے حضور پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھانا، اپنی خالی گود کو جو دامن پھیلانا رب کے حضور، یا رب کریم، یا رب غفور، میں نے اتنا پڑھا، تیرے موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ دعا کی تھی، اس دعا کا واسطہ مجھے نواز دے۔ یقین جانیے کہ آپ خود دیکھیں گے کہ اللہ کریم آپ کو کیسے دین دنیا کی عزتوں سے، عظمتوں سے مالا مال فرماتے ہیں۔ تو اور بہت کچھ ہے یہاں بولنے کے لیے، میں آپ بولتا چلا جاؤں، وقت بھی آپ کے پاس بھی میرے پاس بھی قلیل ہے۔ تو انشاءاللہ اس عمل سے ایک تو رزق کی بندشوں کا خاتمہ ہوگا، اللہ غنی فرمائیں گے، اور مالک کریم۔ اور ایک اچھی بات یہاں سے آج لے کے جائیں، جو چیز آپ کے پاس ہے نا، مثلا آپ کے پاس علم ہے تو اسے پھیلائیں، آپ کے پاس دولت ہے تو اسے صدقہ کریں، آپ کے پاس جو ہنر ہے اسے آگے پھیلائیں۔ کیا ہوگا؟ جس شعبے میں، جس کام میں آپ جو ہے نا مخلص ہوں گے لوگوں کے ساتھ، اللہ اسی چیز میں آپ کو غنی فرما دے گا۔ تو پیار بھری دعاؤں میں بندے فقیر کو ضرور یاد رکھا کریں۔ صحت کے حوالے سے، صحت اللہ کے فضل و کرم سے اب بہتر ہے، تو مزید بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ میں ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے دعا گو رہتا ہوں، میرا اللہ آپ ماؤں بہنوں، بیٹیوں کو، بھائیوں، بزرگوں کو سکھ کی زندگی نصیب فرمائے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔